نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ یقیناً ہم نے قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے نہایت آسان بنا دیا ہے، کیا کوئی ہے جو اس سے نصیحت حاصل کرے؟ آج کے ہمارے سبق میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 80 سے 82 تک ہے۔ آئیے اس کی تلاوت سنتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون۔ ان سے پچھلی آیات میں اور ان آیات میں ایک ہی مضمون چل رہا ہے، یہودیوں کے باطل نظریات۔ پچھلی قوموں میں بھی اور امت محمدیہ میں بھی ایک بات مشترک ہے، اور وہ یہ ہے خواہشات پر اپنے دین کی بنیاد رکھی ہوئی ہے، دین پر عمل کرنے کو دل نہیں چاہتا، اور بغیر عمل کے جنت میں جانے کو بڑا جی چاہتا ہے۔ یہی بات یہودیوں کے اندر تھی، یہی آج کے مسلمانوں میں ہے۔ یہودی کہتے تھے نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم تو اللہ کے بیٹے ہیں، بیٹوں کو کون عذاب دیتا ہے، اور ہم تو اللہ کے محبوب ہیں۔ اور ان کی حقیقت بھی آپ نے پچھلی آیات میں دیکھی کہ تورات میں اپنی مرضی سے فتوے شامل کر کے، مرضی کے نوٹ لے کر کہتے کہ یہ اللہ نے کہا ہے۔ کتاب اللہ میں تحریف، تغیر، تبدل، انہیں اس کام کو کرتے ہوئے ذرا بھی شرم نہیں آتی تھی۔ اس قدر بغاوت والے لوگ تھے، اور کہتے کیا ہیں؟ لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے جہنم میں نہیں جانا، جہنم میں ہمارا کوئی کام نہیں، اور بالفرض اگر چلے بھی گئے تو چند دن کی بات ہے، باہر آ جائیں گے۔ خیالی پلاؤ پکائے ہوئے ہیں۔
आखिरत और दुनिया में कोई फर्क नहीं कर रहे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस बात के दो जवाब दिए हैं। पहला जवाब एक और मकाम पर है, पहले मैं वो बता देता हूं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अगर तुम वाकई अल्लाह के महबूब हो तो फिर मरने की तमन्ना करो, मरो और डायरेक्ट पहुंचो, जन्नत तुम्हारा इंतजार कर रही है। बिल्कुल ऐसे ही कहा अल्लाह ताला ने, फतमन्नाउल मौत, मौत की तमन्ना करो, जल्दी पहुंचो, जन्नत इंतजार कर रही है। और फिर अगले अल्फाज में बता दिया, वलन यतमन्नऊहु अबदम बिमा कद्दमत अयदीहिम, मौत की तमन्ना कभी भी नहीं करेंगे, इनको पता है हमारे काले करतूत क्या है, इनको पता है हमारे अमाल कैसे हैं, मरने की तमन्ना नहीं कर सकते। तो फिर एक और जवाब भी दिया रब्बुल इज्जत ने, कुल लत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदा, तो फिर तुमने अल्लाह से कोई अहद मुआहदा किया हुआ है, कोई तहरीर है, कोई सबूत है, कोई लिखा हुआ कुछ है तुम्हारे पास? अगर लिखा हुआ है फलन युखलिफ अल्लाहु अहदा, तो फिर अल्लाह ताला तो वादे की खिलाफी नहीं करते अगर अल्लाह ने वादा किया हुआ है। अम तकूलूना अलल्लाहि मा ला तालमून, या फिर तुम अल्लाह पर झूठ बोलते हो, बहतान लगाते हो, अपने बातिल नजरियात की तरवीज करते हो और हक को पीछे छोड़ते हो। इसके बाद रब्बुल इज्जत ने एक जनरल कानून बयान कर दिया, बला मन कसब सय्यअतन व अहातत बिही खतीअतुहु, जो शख्स है गुनाहगार और इतने गुनाह के गुनाहों ने उसे घेरा हुआ है, फउलाइका अस्हाबुन नार, ये तो जहन्नमी है। अपने आप को जो मर्जी कहलवाएं, जितने मर्जी बड़े दावे कर लें, जब दूसरे इंसानों को नजर आ रहा है कि यह बंदा सुबह शाम गुनाहों में लथपथ है, सुबह शाम गुनाह किए जा रहा है, ये जो दावा कर रहा है, ये दावे में कैसे सच्चा हो सकता है? मुमकिन ही नहीं है। फौलाइका साहबुन नार, गुनाहों में लथपथ रहने वाला जब तक लोग उसकी शहादत ना दें वो जहन्नमी है। हुम फीहा खालिदून, जहन्नम में भी हमेशा रहेंगे। और दूसरी बात भी बता दी, वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, जो ईमान लाएंगे और ईमान नहीं लाएंगे व अमिलुस सालिहात, नेक अमल भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वाज़े बता दिया। आप कुरान मजीद में जहां से भी तिलावत करें, ईमान वालों का जिक्र जहां भी आएगा, जैसे यहां आया है वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, या अय्युहल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ईमान वालों का जिक्र करते ही व अमिलुस सालिहात की शर्त साथ लगाई है, ताकि कोई भी अपनी मर्जी से खामखा की बात ना कर सके। पहले अपना अमल साबित करें, अमल है तो इंशाअल्लाह खैर है। उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फीहा खालिदून, अमल है तो इंशाअल्लाह जन्नती हैं। लोग इस बात की गवाही देंगे कि यह बंदा नेक है और जन्नती है। तो अल्लाह ताला ने जो आखिरी बात कही है कि अगर कोई शख्स गुनाहगार है और गुनाहों ने उसे घेर रखा है तो वो जहन्नमी है, दुनिया वाले भी कहेंगे वो जहन्नमी है। और अगर साहिब ईमान है और नेक अमल उसका साथ दे रही है, उसकी जिंदगी इस बात का सबूत दे रही है कि बंदा मोमिन है, उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फीहा खालिदून, यही जन्नती हैं और यही हमेशा हमेशा जन्नत में रहेंगे। आइए अब सबक पढ़ते हैं। मिसबाहुल कुरान, फहम कुरान के दो मुख्तलिफ उसलूब हैं। पहला उसलूब तर्जुमा कुरान बजरिया अलामात। वाव का माना और कालू, उन सब ने कहा। कालू किससे निकला? कौल से। कौल अकवाल मकूला अकवाल जरी, वकालू और उन सब ने कहा। लन हरगिज नहीं, तमस्सना हमें छुएगी। मस मसास, छूने के माना में, मस मसास। लन तमस्सना, हरगिज नहीं छुएगी हमें, अन्नारु आग। नूरी नारी मखलूक और ये खाकी अपनी फितरत में नूरी है ना नारी, नार आग को कहते हैं।
वकालू, और उन सब ने कहा, लन तमस्सना, हरगिज नहीं छुएगी हमें, अन्नारु, आग, इल्ला, मगर, इल्ला माशा अल्लाह, इल्ला कलील, मगर, अय्यामन, चंद दिन, मादूदा, गिनती के, अय्याम मादूदा उल्टा तर्जमा करें, गिनती के चंद दिन, गिनती के चंद दिन। कुल, आप कह दें, कुल किससे निकला? कौल से। ये फेल अमर है हुक्म देने के लिए। कुल, आप कह दें, अत्तखज़्तुम, क्या तुमने ले रखा है, अखज़, माखूज, मुआखिज़ा, पकड़ना, लेना, अत्तखज़्तुम, क्या तुमने ले रखा है, इंदल्लाहि, अल्लाह के पास, आहदन, कोई वादा, कोई अहद, कोई मुआहिदा, कोई तहरीर, कोई सबूत है तुम्हारे पास? दोबारा देख लें इसको। वकालू, और उन सब ने कहा, लन तमस्सना, हरगिज नहीं छुएगी हमें, अन्नारु, आग, इल्ला, मगर, अय्याम मादूदा, गिनती के चंद दिन। कुल, आप कह दें, अत्तखज़्तुम, क्या तुमने ले रखा है, इंदल्लाहि, अल्लाह के पास, आहदन, कोई वादा, कोई अहद, कोई मुआहिदा, फलन, तो हरगिज नहीं, फलन, तो हरगिज नहीं, युखलिफ अल्लाहु, वो खिलाफ करेगा अल्लाह, यानी अल्लाह अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा, अहदाहु, अपने वादे की, तो हरगिज नहीं खिलाफ करेगा अल्लाह ताला अपने वादे के। अम, या तकूलूना, तुम सब कहते हो, तकूलूना किससे निकला? कौल से। सबकी आवाज नहीं आ रही। तकूलूना किससे निकला? कौल से। अम तकूलूना, या तुम सब कहते हो, अल्लाही, अल्लाह पर, माला, जो नहीं, तालमून, तुम सब जानते। तालमून किससे निकला? इल्म से। ता का माना तुम, और वाव नून का, बाकी क्या बचा? इल्म। माला तालमून, जो तुम नहीं जानते वो तुम अल्लाह के बारे में कहते हो, गोया के तुम अल्लाह पर बोहतान लगा रहे हो, गोया के तुम अल्लाह पर बोहतान लगा रहे हो। दोबारा देख ले, फलन, तो हरगिज नहीं, युखलिफा, वो खिलाफ करेगा अल्लाह ताला, अहदहु, अपने वादे को, अम, या तकूलूना, तुम सब कहते हो, अलल्लाही, अल्लाह पर, मा ला तालमून, जो तुम नहीं जानते। बला, हां क्यों नहीं, बला, हां क्यों नहीं, मन, जिसने, कसबा, कमाई, कसबे हलाल, कसबी और वहबी भी बोला जाता है, कसबे हलाल, जिसने कमाई, सय्यतन, बुराई, सय्या गुनाह के माना में है, बुराई। बला मन कसबा, हां क्यों नहीं, जिसने कमाई, बुराई, गुनाह किए, वा, और अहातत, घेर लिया, एहाता, एहाता, चारों तरफ से घेरना, मुहीत, घेरा हुआ, व अहातत, और घेर लिया, बिही, उसको, खतीअतुहु, उसके गुनाह ने, खतीआ जमा है खता की, खतीआ जमा है खता की, और घेर लिया उसको उसके गुनाहों ने, घेर लिया उसको उसके गुनाहों ने। फउलाइका, तो वही लोग, अस्हाबुन्नार, दोज़ख वाले हैं। असहाब साहिब की जमा है, साहिब साथी या वाले कहते हैं, और अन्नार आग को कहते हैं। हमारी उर्दू जबान में इसको, आग को दोज़ख भी कहते हैं। तो आग वाले, जहन्नम वाले, दोज़ख वाले एक ही बात है। हाँ जी, फउलाइका, तो वही लोग ही, अस्हाबुन्नार, दोज़ख वाले हैं, आग वाले हैं, जहन्नम वाले हैं। हुम, वो सब, फीहा, उसमें, खालिदून, सब हमेशा रहेंगे। खालिद, हमेशा रहने वाला। जन्नत को कहते हैं खुल्दे बरी, जन्नत को कहते हैं खुल्दे बरी, ये जन्नत का एक नाम है हमारी जुबान में।
تو ہمیشہ رہنے کی جگہ. دوبارہ دیکھ لیں, بلا ہاں کیوں نہیں, من جس نے کسبا کمائی, سیئتن برائی, وَأَحَاطَتْ اور اس نے گھیر لیا, بِهِ اس کو, خطیئتہ اس کے گناہوں نے, فَأُولَئِكَ تو وہی لوگ, اصحاب النار دوزخ والے ہیں, ہم فیہا وہ سب اس میں, خالدون ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. والذین اور وہ لوگ جو, آمنو سب ایمان لائے. آمنو کس سے نکلا؟ امن سے, امن ایمان مؤمن, اور وہ لوگ جو سب ایمان لائے, وعاملو اور ان سب نے عمل کیے. یہ لفظ ڈائریکٹ عمل سے نکلا ہے, واو الف علامت ہے, ہٹا دیں عمل ہی بچے گا نا پیچھے. ہاں جی, وعاملو اور ان سب نے عمل کیے, الصالحات نیک اعمال صالحہ ڈائریکٹ بولا جاتا ہے. اولئک وہی لوگ, اصحاب الجنہ جنت والے ہیں, وہی لوگ جنت والے ہیں, ہم وہ سب, فیہا اس میں, خالدون ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. دوبارہ دیکھ لیں, والذین آمنوا اور وہ لوگ جو سب ایمان لائے, وعاملوا اور ان سب نے عمل کیے, الصالحات نیک, اولئک وہی لوگ, اصحاب الجنہ جنت والے ہیں, ہم فیہا وہ سب اس میں, خالدون ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. دوسرا اسلوب تفہیم قرآن بذریعہ اردو زبان. اس اسلوب میں 65% الفاظ اردو میں معمولی فرق سے یا بالکل ویسے ہی استعمال ہوتے ہیں جنہیں کالا رنگ دیا گیا ہے. 20% بار بار آ کر خود بخود یاد ہو جاتے ہیں, انہیں نیلا رنگ دیا گیا ہے. 15% خالص عربی کے مشکل اور نئے الفاظ ہیں جو سرخ رنگ میں آپ کو یاد کرنے کی دعوت دیتے رہتے ہیں. ہاں جی, واو کا معنی, قالو ان سب نے کہا. کس سے نکلا یہ؟ قول سے. قول اقوال, مقولہ, اقوال ذری. لن ہرگز نہیں, تمسنا ہمیں چھوئے گی. اردو میں کیا بولتے ہیں؟ مس مساس, مس مساس چھونے کے معنی میں. النارو آگ, اردو میں کیا بولتے ہیں؟ یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نا, ناری. اللہ مگر, اللہ ماشاءاللہ, اللہ قلیل, اللہ یہ کہ. ایامن دن, ایامن چند دن. ایامن جمع ہے, واحد کیا ہے؟ یومن. واحد کیا ہے بیٹا؟ یومن. یوم, ایام, یوم آزادی, یوم آخرت. معدودہ گنتی کے, چند دن گنتی کے. تو معدودہ عدد سے ہے, عدد, تعداد, معدود تینوں ہی اردو میں ڈائریکٹ بولے جاتے ہیں. عدد, تعداد, معدود, چند دن گنتی کے. کل آپ کہہ دیں, کل آپ کہہ دیں. اتخذتم کیا تم نے لے رکھا ہے, کیا تم نے لے رکھا ہے. اردو میں کیا بولتے ہیں بیٹا؟ اخذ, ماخوذ, مواخذہ. عند اللہ اللہ کے پاس. لفظ اندہ کو اردو میں بولیں, عند اللہ معجور ہو, عند الطلب, عند اللہ معجور ہو, عند الطلب. عہدن کوئی عہد, کوئی معاہدہ, کوئی تحریر, کوئی ثبوت, سب ترجمے کر سکتے ہیں. کل اتخذتم عند اللہ عہدا, کہہ دیجئے کیا تم نے لے رکھا ہے اللہ کے ہاں کوئی عہد. فلن تو ہرگز نہیں, یخلفا خلاف کرے گا. خلاف, مخالف, مخالفت. خلاف, مخالف, مخالفت. تو ہرگز نہیں خلاف کرے گا اللہ تعالی عہدہ اپنے عہد کے. عہد, معاہدہ, عہد و پیمان. وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودًا, اور وہ کہتے ہیں ہرگز نہیں چھوئے گی ہمیں آگ مگر چند دن گنتی کے. کہہ دو کیا تم نے لے رکھا ہے اللہ سے کوئی وعدہ,
تو ہرگز نہیں خلاف کرے گا اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے۔ ام یا تقولون، تم سب کہتے ہو۔ تقولون کس سے نکلا؟ قول سے۔ قول اقوال مقولہ اقوال زرعی۔ علی اللہ، اللہ پر۔ لفظ علی کو اردو میں بولے علیحدہ، علی الاعلان، علی العموم وغیرہ۔ ما جو، لا نہیں، تعلمون تم سب جانتے۔ ما کو اردو میں بولے ماحول، ما تحت، ما جرا، ما فوق الفطرت، ما ورائے عدالت۔ لا کو اردو میں بولے لا علاج، لا جواب، لا علم، لا علمی، لا پرواہی۔ تعلمون کس سے نکلا؟ علم سے۔ علم، عالم، معلوم، تعلیم، معلومات وغیرہ۔ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، یا تم کہتے ہو اللہ پر ایسی باتیں جو تم جانتے ہی نہیں، گویا کہ اللہ پر بہتان لگاتے ہو۔ بلا، ہاں کیوں نہیں، بلا ہاں کیوں نہیں، من جس نے، کسبا کمائی، سیئتن برائی، سیئہ برائی کو کہتے ہیں، اعمال سیئہ برے اعمال، سیئات بھی بولا جاتا ہے اس کی جمع بھی۔ ہاں کیوں نہیں، جس نے کمائی برائی، واو کا معنی اور، احاطت اور گھیر لیا، احاطہ محیط، احاطہ محیط اور گھیر لیا، بھی اس کو، گھیر لیا اس کو۔ ہی تو پہلے سے نیلا ہوتا تھا، با کا معنی کو ہو رہا ہے اس لیے وہ بھی نیلے میں چلا گیا، ورنہ یہ اردو میں بولا جاتا بہرحال، بالکل، بالمشافہ وغیرہ۔ خطیئتہ اس کے گناہوں نے، گھیر لیا اس کو اس کے گناہوں نے۔ خطا کی جمع ہے خطیہ۔ فاولئک تو یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب الناری آگ والے، یہی وہ لوگ ہیں آگ والے۔ ہم وہ سب، فیہا اس جہنم میں، خالدون ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ الذین اور وہ لوگ جو، آمنو ایمان لائے، وعملوا اور ان سب نے عمل کیے، الصالحات نیک، اعمال صالحہ ڈائریکٹ بولا جاتا ہے۔ اولئک یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب الجنتی جنت والے، ہم وہ سب، فیہا اس جنت میں، خالدون ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا سبق، آیت نمبر 80 سے 82 تک۔ سارے سبق میں اکثریت اردو والے استعمال کی اور چند ایک بار بار آنے والے، اور یاد کرنے والا لفظ آج آپ کے حصے میں نہیں آیا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔